नूरपुर की धोबन। एक औरत नूरपुर की धोबन के नाम से मशहूर थी। यह औरत निहायत ईमानदार और अपने काम से काम रखने वाली औरत थी। किसी के मामलात में मुदाखलत ना करती। अगर कभी किसी की जेब से उसे पैसे मिलते तो वह फौरन उसे मालिक तक पहुंचाती। उसकी ईमानदारी की वजह से नूरपुर के तमाम लोग उसी से कपड़े धुलवाते। यहाँ तक के बादशाह, वजीर और शहर के काजी के कपड़े भी वो धोबन ही धोती थी। साफ सुथरे बेदिमाग कपड़े देखकर सबका दिल खुश हो जाता। एक दिन वो औरत को शेरवानी की जेब से एक अंगूठी मिली, जिसे देखकर वो हैरान रह गई। उलट पुलट कर देखा, ऐसी चकाचौंध अंगूठी जिसमें कीमती हीरा लगा हुआ था, उसने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखी थी। जल्दी से शेरवानी की निशानदही की तो मालूम हुआ कि ये वजीर अकबर आली की शेरवानी है। उसने दिल में सोचा कि जैसे ही कपड़े सूखेंगे वो सबसे पहले अकबर अली के कपड़े उस अंगूठी समेत वापस करके आएगी। अंगूठी को दुपट्टे के पल्लू में बांधकर वो घर की तरफ चल दी। घर पहुंची तो उसे पता चला कि उसकी इकलौती बेटी को तेज बुखार है। उसी वक्त दौड़कर उसे खिलाया, पिलाकर दवा दी, फिर माथे पर पट्टी रख कर बुखार कम करने की कोशिश करती रही। आखिर थकान से चूर होकर बेटी के सरहाने ही सो गई। आंख खुली तो देखा आधी रात हो गई। बेटी की फिक्र में अंगूठी की जानिब उसका जहन हट गया और वो भूल गई। इधर महल में बादशाह सलामत की अंगूठी गुम हो गई थी। महल का हर शख्स फिक्रमंद था, और क्यों ना होता, वो बादशाह सलामत के वालिद की वाहिद निशानी थी। बादशाह ने महल का कोना कोना छान लिया, लेकिन अंगूठी ना मिली। वजीर अकबर अली भी दूसरे खादिमों की तरफ चेहरे पर फिक्रमंदी सजाए अंगूठी की तलाश में मसरूफ था। इधर वो धोबन अपनी बच्ची की तबीयत की वजह से बेहद फिक्रमंद थी। उसे परेशानी में वो कपड़े धोने भी ना गई। 3 दिन की तलाश के बाद बादशाह ने ऐलान करवाया कि जिसको भी वो अंगूठी मिलेगी या ढूंढ लाएगा, उसे 1000 सोने की अशरफियाँ दी जाएगी। ये ऐलान सुनते ही नूरपुर का हर शख्स अंगूठी ढूंढने की कोशिश करने लगा। लाओ बेगम, मेरी शेरवानी जो मैं 3 दिन पहले दरबार में पहनकर गया था। वजीर अकबर अली किसी ख्याल से खुश होते हुए बोला, वो तो मैंने कमरे में कोठरी पर लटका दी थी। वजीर की बेगम ये कहकर शेरवानी लेने चल दी। अरे, यहाँ से शेरवानी कहाँ गई? वजीर की बेगम की चीख ही निकल गई। वजीर अकबर अली दौड़ता हुआ आया। ये क्या कर दिया? शेरवानी कहाँ गई? अकबर अली के चेहरे पर हवाएं उड़ रही थी। उसी दौरान वजीर की बहन आ गई और वजीर अकबर अली से बोली, भाई वो तो मैंने धोबन को परसों ही दे दी थी। यह सुनकर अकबर अली की आवाज़ हलक में घुट गई, क्योंकि बादशाह की अंगूठी चुराने का माजरा उसके अलावा वो सिर्फ उसकी बीवी को मालूम था, और चूंकि बहन इस बात से बेखबर थी, लिहाजा उसने ना बताने में ही आफियत जानी। बहन के जाते ही अकबर गुस्से और परेशानी से हाथ मलने लगा, क्योंकि वो जानता था कि नूरपुर की धोबन बहुत ईमानदार है। अगर उसने ऐलान सुनकर वो अंगूठी दरबार में बादशाह सलामत को पेश कर दी तो बादशाह मेरी गर्दन उड़ा देगा, क्योंकि ये अंगूठी वजीर अकबर अली की शेरवानी से बरामद हुई थी, और ये बात धोबन सच सच बता देगी। अकबर अली जानता था
کہ بادشاہ سلامت کی یہ انگوٹھی ان کے والد کی نشانی ہے اور یہ انہیں جان سے زیادہ عزیز ہے، لہٰذا اسے پانے کے لیے بادشاہ بڑے سے بڑا انعام دینے سے گریز نہیں کریں گے۔ انعام کی لالچ میں اور بادشاہ کی نظروں میں سرخرو ہونے کے لیے اکبر علی نے یہ انگوٹھی چرائی تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ سب تدبیریں الٹی ہو جائیں گی۔ پوری رات وزیر اکبر علی مختلف منصوبے بناتا رہا۔ آخر ایک منصوبہ اسے بہتر لگا کہ دھوبن کو جھوٹا ثابت کر کے اسی پر چوری کا الزام لگا دیا جائے تو وہ یقیناً بچ جائے گا۔ یہ سوچ کر وہ اطمینان سے سونے کے لیے لیٹ گیا۔ وہ دھوبن کی بیٹی کی طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو وہ صبح ہوتے ہی اسے طبیب کے پاس لے کر پہنچی۔ ارے جیسے ہی بادشاہ کی انگوٹھی مل جائے گی اس کے تو بھاگ ہی جاگ جائیں گے، نہ جانے نور پور کا وہ کون سا خوش قسمت انسان ہوگا۔ قریب بیٹھی عورتوں کی گفتگو سن کر دھوبن چونکی اور اسے وزیر اکبر علی کے وہ انگوٹھی یاد آ گئی۔ انہی عورتوں سے دھوبن کو بادشاہ کی انگوٹھی کی ساری بات پتہ چل گئی تھی۔ دوا لینے کے بعد جلدی جلدی گھر پہنچی، دوپٹے کا آنچل کھول کر انگوٹھی دیکھی اور وزیر اکبر علی کی اس حرکت کو سمجھتے ہوئے افسوس کرنے لگی۔ وزیر اکبر علی نے اپنے منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے سب سے پہلے اپنی بہن کو دوسرے گاؤں بھجوا دیا تاکہ وہ اس کا راز نہ جان سکے۔ ادھر دھوبن سیدھے بادشاہ سلامت کے دربار پہنچی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وزیر اکبر علی اس وقت دربار میں ہوگا۔ بادشاہ سلامت نور پور کی دھوبن دربار میں آنے کی اجازت چاہتی ہے۔ خادم خاص نے آ کر بادشاہ سلامت سے اجازت چاہی۔ دربار میں دھوبن کا نام سن کر وزیر چونک گیا۔ اجازت ہے، بادشاہ سلامت نے دھوبن کو دربار میں پیش کرنے کی اجازت دی۔ کہو بشرین، کیا بات ہے؟ بادشاہ سلامت، میں دھوبن کو دربار میں مخاطب کیا۔ علی جا، گستاخی معاف، میں آپ سے نہیں وزیر اکبر سے ملنے آئی ہوں، ان کی ایک امانت لوٹانی ہے۔ دھوبن نے نہایت عاجزانہ انداز میں کہا، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ان کی یہ شیروانی اور یہ انگوٹھی واپس کرنا چاہوں گی جو ان کی شیروانی کی جیب سے نکلی تھی۔ دھوبن نے دونوں چیزیں بادشاہ سلامت کے آگے رکھ دی۔ بادشاہ اپنی انگوٹھی دھوبن کے ہاتھ میں دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ ادھر وزیر اکبر علی کے پسینے چھوٹ گئے۔ یہ میری انگوٹھی نہیں تو بادشاہ سلامت کی ہے، تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ یہ یقیناً تم نے ہی چرائی تھی اور اب مجھ پر تہمت لگانے آ گئی۔ وزیر نے نہایت مکاری سے دھوبن پر الزام لگایا۔ بادشاہ سلامت دھوبن کو دیکھنے لگے۔ دھوبن کو وزیر اکبر علی سے یہ توقع نہیں تھی، لیکن وہ بھی نہایت سمجھدار تھی۔ فوراً عرض کی، علی جا، اگر میں یہ انگوٹھی چراتی تو پھر یہاں واپس کرنے کیوں آتی؟ یہ تو مجھے اکبر علی کی شیروانی کی جیب سے ملی ہے، اور مجھ غریب کا محل سے کیا تعلق جو میں یہاں آ کر چیزیں چراؤں؟ بادشاہ سلامت، یہ دھوبن جھوٹ بول رہی ہے اور سراسر الزام لگا رہی ہے۔ وزیر اکبر علی اتنے کڑوے سچ کو سن کر چیخ پڑا۔ سچ پوچھے تو دربار میں سب کو دھوبن کے سچ پر یقین تھا اور بادشاہ سلامت کو بھی دھوبن کی بات میں وزن محسوس ہوا۔ بادشاہ سلامت، میری بیگم نے یہ شیروانی پرسوں دھلنے دی تھی اور اس انگوٹھی کو غائب ہوئے آج چوتھا دن ہے۔ اگر انگوٹھی میری شیروانی میں سے نکلی ہوتی تو یہ اسی وقت لے آتی۔
ये धोबन झूठ बोल रही है, उसके दिल में खोट है, जब भी इतने दिन तक अंगूठी अपने पास रखी रही। वजीर अकबर अली ने पायतरा बदला। धोबन ने अपनी बेटी की तबीयत की सारी रायदाद बादशाह सलामत को सुना दी और उसने साथ ही ये भी वजाहत कर दी, यह शेरवानी वजीर की बेगम ने नहीं बल्कि उसकी बहन ने धुलने को दी थी। धोबन की बात को सच्चा साबित करने के लिए वजीर की बहन और उस तबीब को दरबार में बुलवाया गया। तबीब तो हाजिर हो गया मगर वजीर की बहन हाजिर ना हुई। तबीब ने धोबन की बेटी की तबीयत नासाजी के बारे में बादशाह को सच्ची गवाही दी। इधर वजीर की बहन को शाही खादिमों के जरिए दरबार में बुलाया गया। चूँकि बहन अपने भाई वजीर अकबर अली के उस अय्यारी से वाकिफ ना थी, लिहाजा उसने भी धोबन के हक में सच्ची गवाही दी। यूं अकबर अली के झूठ और चोरी का पोल खुल गया। बादशाह ने वजीर अकबर अली को अहदे से बरतरफ करके 10 साल कैद बमुशक्क़त की सज़ा सुनाई और धोबन को 1000 सोने की अशरफियों के साथ साथ उसकी ईमानदारी पर माहाना वजीफ़ा मुकर्रर करते हुए मज़ीद इनामात व करम से नवाजा। थैंक यू। हेलो व्यूवर्स, मैं हूं आपका अपना दोस्त सलमान। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें ताकि मेरी हर आने वाली स्टोरी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी तो इस स्टोरी को भी लाइक करें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। थैंक यू फॉर वॉचिंग।